Assalamu alaikum students, this is Usman Altaf and our today's topic is traditional and emerging strategies for international conflict resolution. In the study of international relations, states have two types of relations between them. Number one is cooperative relations and number two is conflictual relations. There could be various reasons on the basis of which states have conflictual relationships between them. For example, territorial conflicts, ideological differences and clash of interests between them. Whenever states are in such sort of conflictual situation and there is a danger of a full-fledged war between them, states often tries to resolve their conflicts by using various strategies to resolve their conflicts. Like in Cold War, both United States of America and Soviet Union tried their diplomatic channels. They engaged their diplomats into negotiations to avoid a full-fledged and full-scale war between them during the period of Cold War. Cold War के दौरान अमेरिका और सोवियत यूनियन दोनों ममालिक ने अपने आप को एक मुकम्मल जंग की तरफ जाने से रोकने के लिए डिप्लोमेटिक चैनल्स का यूज किया. इसको हम ट्रेडिशनल डिप्लोमेसी कहते हैं. डिप्लोमेसी मीन्स इंटरेक्शन बिटवीन द स्टेट्स वेयर द डिप्लोमेट्स ऑफ बोथ कंट्रीज इंटरेक्ट विद ईच अदर टू क्लियर ईच अदर्स पोजीशन इन फ्रंट ऑफ देम. अपने जो मौकफ की तायीद करते हैं, अपनी जो पोजीशन क्लियर करते हैं और अपने इंटरेस्ट एक दूसरे के सामने रखते हैं ताकि कोई एक मिनिमम कंसेंसस डेवलप किया जा सके और अपने आप को एक फुल फ्लेज वॉर से बचाया जा सके. जब दो या दो से ज्यादा ममालिक के दरमियान जो है वो कॉन्फ्लिक्टिंग रिलेशनशिप एग्जिस्ट कर रहे होते हैं, जब उनके दरमियान कॉन्फ्लिक्चुअल सिचुएशन राइज हो रही होती है तो उसमें जीरो सम सिचुएशन होती है कि जहां एक का जो नुकसान है वो दूसरे का फायदा होता है और दूसरे का जो नुकसान है वो पहले का फायदा कंसीडर किया जाता है. इसी तरीके से जब हम जो ट्रेडिशनल अप्रोचेस ऑफ कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन की बात करते हैं तो उसमें डिप्लोमेटिक चैनल है, जिसका मैंने आपको पहले मिसाल दी. उसके बाद मिलिट्री एंड इकोनॉमिक मीन्स ऑफ इन्फ्लुएंस हैं कि आप अपने इन्फ्लुएंस शो करते हैं दूसरे मुल्क के ऊपर और फिर यहां तक कि उसको थ्रेटन किया जाता है कि इफ यू आर नॉट गोइंग टू टेक योर पोजीशन अवे फ्रॉम वेयर यू आर, अगर आप जहां पर मौजूद हैं अपने मौकफ के ऊपर फ्लेक्सिबिलिटी शो नहीं करते, लचक का मुजाहरा नहीं करते और हमारे नेशनल इंटरेस्ट के दरमियान अगर आप जो है वो रुकावट बनने की कोशिश करेंगे तो देन वी विल इम्पोज वॉर ऑन यू. तो उसको थ्रेटन किया जाता है दूसरे मुल्क को कि हम आपके ऊपर जंग भी मुसल्लत कर सकते हैं. अब इसी तरीके से इसको डेटरेंस भी कहा जाता है, कोर्सिव डिप्लोमेसी भी कहा जाता है, एंड डिफेंसिव अलायंसेज सच एज नेटो, इकोनॉमिक सैंक्शंस एंड अदर टेंजिबल नॉन मिलिट्री थ्रेट्स एंड पनिशमेंट्स. और उनको धमकी दी जाती है कि इफ यू आर नॉट गोइंग टू डू दिस वी आर गोइंग टू डू दैट. अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो फिर हम आपको हर तरीके से अपना जवाब देंगे. इसी तरीके से जो खास तौर के ऊपर कोल्ड वॉर के बाद जो सिचुएशन पैदा हुई है कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन एंड मैनेजमेंट के हवाले से, उसमें जो मिलिट्री जो कॉन्सेप्ट है, मिलिटराइजेशन का जो कॉन्सेप्ट है कि टू इन्वेड वॉर ओवर अदर कंट्रीज, उसमें काफी जो है वो कमी आई है क्योंकि दैट वाज द बाइपोलर सिस्टम कि जो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और सोवियत यूनियन बोथ ऑफ देम वर सुपर पावर्स एट दैट टाइम आफ्टर 1945 टू 1990 बिफोर द डिसइंटीग्रेशन ऑफ सोवियत यूनियन. सोवियत यूनियन के टुकड़े होने से पहले तक जो है वो बाइपोलर सिस्टम था. लिहाजा उस वक्त कॉन्फ्लिक्ट के जो मीनिंग्स थे, जो डेफिनेशन थी, उसका जो पर्सपेक्टिव था वो डिफरेंट था. और सोवियत यूनियन के टुकड़े होने के बाद डिसइंटीग्रेशन ऑफ सोवियत यूनियन व्हेन इट बिकम्स रशियन फेडरेशन आफ्टर द डिसइंटीग्रेशन ऑफ सोवियत यूनियन इन 1990s, तो उसके बाद जो कॉन्फ्लिक्ट का जो एक डेफिनेशन है, कॉन्फ्लिक्ट का जो एक पर्सपेक्टिव है वो चेंज हो गया है क्योंकि कोल्ड वॉर के बाद जो है वो जो रीजनल और लोकल लेवल के जो आपके एथनिक कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उनमें इजाफा हुआ है बजाय इसके कि जो एक दो ब्लॉक्स के दरमियान जंग थी सोवियत यूनियन और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के दरमियान. तो इसी तरीके से ये एक नया जो इमर्जिंग जो एक ट्रेंड है कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन मैनेजमेंट का, वो चेंज्ड है एज कंपेयर टू दैट ट्रेंड ऑफ नेगोशिएशन यूजिंग डिप्लोमेटिक चैनल्स, यूजिंग threat of force, using deterrence policy, whatever. So in this situation, we need to understand that at that time, before the disintegration of Soviet Union, negotiation, diplomatic channel, bilateral talks, दोनों ममालिक के दरमियान जो नेगोशिएशन थी, बायलैटरल टॉक्स थी, उनके दरमियान जो रिकंसिलिएशन की जो एक एफर्ट थी, उनका बहुत पॉजिटिव नतीजा हमें देखने को मिलता है कि दोनों ममालिक जो है कोल्ड देवर इक्वली
engaging themselves into cold war between them, but still not a single bullet was being fired directly between Soviet Union and United States of America. اس کی بہترین ایگزامپل جو ہے وہ کیوبن میزائل کرائسس کا ہے, جب دونوں ممالک نے جو ہے وہ نیگوسیشنز کے ذریعے, مذاکرات کے ذریعے اور بائی لیٹرل دو طرفہ مذاکرات کے ذریعے, بائی لیٹرل ٹاکس کے ذریعے کیوبن میزائل کرائسس کو جو ہے وہ حل کیا, کیونکہ اگر وہ بائی لیٹرل ٹاکس کے ذریعے اس مسئلے کو حل نہ کرتے تو دنیا کو تیسری جنگ عظیم کا سامنا کرنا پڑ سکتا تھا, اور اٹ could have been a nuclear war, اور یہ نیوکلیر وار بھی ہو سکتی تھی. Now the military organizations are increasingly being used in new ways and for new conflict resolution purposes. جیسے نیٹو کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں, where regional organizations are particularly strong, جو ریجنل جو آرگنائزیشنز ہیں وہ زیادہ اسٹرانگ ہو گئی ہیں. اسی طریقے سے پیس کیپنگ مشن اسٹل سم ٹائمز فزیکلی سیپریٹ adversaries to prevent further violence, but they also provide humanitarian relief, resettle refugees and rebuild infrastructure. دیکھیں, جب کسی ملک کے درمیان دو یا دو سے زیادہ ممالک کے درمیان جنگ ہوتی ہے تو اس میں سول وار کا خطرہ ہوتا ہے, خانہ جنگی کا مسئلہ فیس کرنا پڑ سکتا ہے. لیکن اب جو ٹرینڈز ہیں, نیو ٹرینڈز آف یا نیو اسٹریٹجیز آف کانفلکٹ ریزولوشن ہیں, اس میں پیس کیپنگ مشن جو UN کے ہیں وہ بیفور ٹائم ہی ان ایڈورسریز, جو دشمن پارٹیز ہوتی ہیں, جو دشمن کنٹریز ہوتی ہیں, جو کانفلکٹنگ کنٹریز ہوتی ہیں, اسٹیٹس ہوتی ہیں, ان کے درمیان جو ہے وہ نیگوسیشنز کے ذریعے وہاں پر فزیکلی اپنے آپ کو پریزنٹ کر کے ان کو فردر ایسکلیشن سے بچانے کے لیے وہاں پر موجود ہوتی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہیومینیٹیرین, جو انسانی بنیادوں کے اوپر جو ریلیف ملتا ہے, جیسے ریسیٹلمنٹ آف ریفیوجیز, جو وہاں کے جنگ زدہ علاقوں کے جو شورش زدہ علاقے ہوتے ہیں, سول وار کے ایریاز ہوتے ہیں, وہاں پر جو ریفیوجیز ہوتے ہیں, جو مہاجرین ہوتے ہیں, ان کو بھی سیٹل کیا جاتا ہے اور انفراسٹرکچر کو بھی ری بلڈ کیا جاتا ہے تاکہ فردر ایسکلیشن سے جو ہے وہ دونوں کنٹریز کو, جو کانفلکٹنگ پارٹیز ہیں, ان کو بچایا جا سکے. اس کے ساتھ ساتھ جب ہم بات کرتے ہیں, دا کولڈ وار ہیز بین دا ایمرجنس فرام ریلیٹو آف تھری پریویسلی انڈر یوٹیلائزڈ اسٹریٹجیز فار دا انٹرنیشنل کانفلکٹ ریزولوشن. کہ کولڈ وار کے بعد جو ہے وہ جو انرتھ ہوئی ہیں تین چیزیں, جو تین مختلف اسٹریٹجیز ہیں جن کو جو ہے وہ انڈر یوٹیلائز کیا جاتا تھا اس سے پہلے, کولڈ وار سے پہلے بھی, اور کولڈ وار ختم ہونے کے بعد ان تین اسٹریٹجیز کو جن کے ذریعے جو ہے وہ کانفلکٹ کو ریزالو کیا جا سکتا ہے, کانفلکٹس کو مینج کیا جا سکتا ہے بٹوین دا کانفلکٹنگ اسٹیٹس, ان کو انلیش کیا ہے, ان کو ری انٹروڈیوس کرایا, آپ یہ کہہ سکتے ہیں. اب وہ کون سی وہ تین اسٹریٹجیز کون سی ہیں جو میجر اسٹریٹجیز ہیں جو کہ باقاعدہ طور کے اوپر کانفلکٹ ریزولوشن اینڈ کانفلکٹ مینجمنٹ میں اپنا اہم کردار ادا کر سکتی ہیں اور جن کے ذریعے کانفلکٹس کو باقاعدہ طور کے اوپر ریزالو کیا جا سکتا ہے. اس میں سب سے پہلے ہے جی کانفلکٹ ٹرانسفارمیشن آف کانفلکٹ بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں, کہ کس طریقے سے کانفلکٹ کو ڈائیورٹ کیا جا سکتا ہے. دا انٹینسٹی آف کانفلکٹ کین بی کنٹینڈ, اٹ کین بی مینیمائزڈ اینڈ اٹ کین بی ری شیڈیولڈ, اٹ کین بی ریزالوڈ ونس فار ایور. اس کو ریزالو بھی کیا جا سکتا ہے. فار ایگزامپل کانفلکٹ ٹرانسفارمیشن پہلی اسٹریٹجی ہے, efforts to reach accommodation between parties in conflict through interactive processes that lead to reconciling tensions, redefining interest or finding common grounds. Public diplomacy, جسے ہم ٹریک ٹو ڈپلومیسی بھی کہتے ہیں, and both parties understand each other's positions, اور اس میں این جی اوز کا رول بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. دیکھیں اس کو خاص طور کے اوپر سمجھنے کی کوشش کریں کہ اکوموڈیٹ کیا جاتا ہے, ایفرٹس ٹو ریچ اکوموڈیشن بٹوین پارٹیز, کہ پارٹیز کو ایک منیمم کنسنسس کے اوپر لایا جاتا ہے کہ ون پارٹی از ناٹ ریڈی ٹو لیو اٹس پوزیشن, وائس ورسا ادر پارٹیز آلسو ناٹ ریڈی ٹو لیو اٹس پوزیشن. دونوں پارٹیز جو کانفلکٹنگ پارٹیز ہیں وہ اپنی اپنی جو پلیس ہے, اپنا جو موقف ہے, اپنا جو نظریہ ہے ان کا, اسے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے. لیکن ان میں جو ایک کامن گراؤنڈ ہوتا ہے, فار ایگزامپل پاکستان اور انڈیا کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں کہ کشمیر کے حوالے سے انڈیا کا جو کلیم ہے وہ کہتے ہیں کہ کشمیر ہمارا ٹو ٹنگ ہے, ہم کہتے ہیں کہ کشمیر ہمارا جو ہے وہ ہماری شہرگ ہے. اسی طریقے سے اگر ان کے کانفلکٹ, اب اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ دونوں ممالک جو ہے وہ ایک دوسرے کے اوپر جو ہے وہ ایٹم بم سے حملہ کر دیں. اب کامن گراؤنڈز کیا ہو سکتے ہیں اس کے بیچ میں کانفلکٹ کو ریزالو کرنے میں, یا ایٹ لیسٹ اس کی ایسکیلیشن کو جو ہے وہ ڈاؤن کرنے میں. کامن گراؤنڈ یہ ہو سکتا ہے کہ اگر ایٹمی حملہ ہوگا تو وہاں پہ بھی لاکھوں لوگ مریں گے اور ہمارے ہاں بھی لاکھوں لوگ مریں گے, تو یہ ہمارا کامن گراؤنڈ ہے. تو اس کو ہم کہتے ہیں کانفلکٹ ٹرانسفارمیشن. اور اسی طریقے سے ٹریک
ट्रू डिप्लोमेसी, जिसे हम पब्लिक डिप्लोमेसी कहते हैं, कि पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट बिटवीन द टू कॉन्फ्लिक्टिंग स्टेट्स मस्ट बी इनहेंस, उसको इनहेंस किया जाए ताकि लोग एक दूसरे को अच्छे तरीके से समझें और लोग जो है अपनी अपनी गवर्नमेंट्स को जो है वो प्रेशराइज करें, पब्लिक ओपिनियन के जरिए उनके ऊपर प्रेशर बिल्ड करें कि दोज कॉन्फ्लिक्टिंग पार्टीज मस्ट रिजॉल्व देयर इश्यूज थ्रू निगोशिएशंस, थ्रू टॉक्स, थ्रू मीडिएशन, एडजुडिकेशन, राइट। तो इसमें जो है वो नॉन स्टेट एक्टर्स का किरदार भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे अगर पाकिस्तान और इंडिया की एग्जांपल मैंने आपको दी कि इसमें अगर पाकिस्तान के जो स्टूडेंट्स हैं वो इंडियन यूनिवर्सिटीज का विजिट करें, इंडियन स्टूडेंट्स पाकिस्तान में आए, यहाँ के जो एक्टर्स हैं वो वहां जाएं और वहां के एक्टर्स यहाँ पर आए, यहाँ की क्रिकेट टीम वहां जाए, वो उनकी क्रिकेट टीम यहाँ पर आए, तो इससे क्या होगा, इससे एक इंटरेक्शन डेवलप होगा ग्रास रूट लेवल के ऊपर। और जब ग्रास रूट लेवल के ऊपर दोनों मुल्कों की जो नेशंस हैं वो जब जंग नहीं चाहेंगी तो फिर अल्टीमेटली ये जो क्राइसिस है, इसको जो एक कॉन्फ्लिक्ट है बिटवीन पाकिस्तान एंड इंडिया कश्मीर के हवाले से, इसको दोनों गवर्नमेंट्स विल बी, बोथ ऑफ द गवर्नमेंट्स विल बी फोर्स्ड और दे विल बी pressurized by both of the nations, Indian nation and Pakistani nation, to resolve this issue through negotiations rather than go for a full-fledged war between them. Okay जी, नेक्स्ट जो स्ट्रेटेजी है, जिस तरह मैंने कहा कि ये 3 स्ट्रेटेजीज हैं जिनको अनलीश किया गया था, जो कि न्यू स्ट्रेटेजीज या जो हम कहते हैं इनको इमर्जिंग स्ट्रेटेजीज हैं। दूसरा है जी स्ट्रक्चरल प्रिवेंशन। स्ट्रक्चरल प्रिवेंशन से क्या मुराद है? विच इन्वॉल्व डीलिंग विद इमीडिएट crisis before it gets into deadly violence। अच्छा, इसमें ये है कि सबसे पहले आपने क्राइसिस को, वो कहते हैं ना कि निप द इवल इन द बड, कि जब कहानी शुरू हो रही होती है, जब कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो रहा होता है, कॉन्फ्लिक्ट से पहले की सिचुएशन को क्राइसिस कहा जाता है। जब क्राइसिस इमर्ज होता है, किसी चीज के ऊपर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन डेवलप होता है या कॉन्ट्रडिक्शन ऑफ ओपिनियन डेवलप होता है, उसको वहीं पर जो है वो रोक दिया जाए बिफोर इट गेट्स इनटू डेडली वायलेंस, कि इससे पहले कि ये क्राइसिस बढ़ता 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 बकायदा कॉन्फ्लिक्ट और वॉर की तरफ चला जाए, तो इसको उस क्राइसिस की बुनियाद के ऊपर वहीं पर ही जहां से ये शुरू हो रहा है आइडियोलॉजिकल जो कॉन्ट्रडिक्शन इन द आइडियोलॉजीज ऑफ 2 डिफरेंट स्टेट्स एंड 2 डिफरेंट नेशंस, उसको वहीं पर जो है वो टेक केयर किया जाए, उसको वहीं पर प्रिवेंट किया जाए। इट ऑल्सो इंक्लूड्स क्रिएटिंग ऑर्गेनाइजेशन और इंस्टीट्यूशनलाइज्ड सिस्टम ऑफ रूल्स एंड regulations that establish and strengthen non-violent channels for adjudicating इंटरग्रुप डिस्प्यूट्स। कि आपने जिस तरह यूएनओ का चैनल आप यूज कर सकते हैं, आप सार्क का चैनल यूज कर सकते हैं, आप बायलैटरल टॉक्स का, डिप्लोमेसी का जिसकी हमने पहले बात की, उसको यूज कर सकते हैं कि आप अपने आप को उस स्टेज पर ना लेकर जाएं, एक डिफाइन कर लें रूल्स एंड रेगुलेशंस कि हमने अपनी एस्केलेशन को नहीं बढ़ाना, हमने अपने मसाइल जो हैं वो एक रूल्स एंड रेगुलेशंस और उसके लिए आप TOR टर्म्स ऑफ रेफरेंसेस जो है वो तय कर लें और कीप द ऑप्शन ऑफ वॉर आउट ऑफ द इक्वेशन। कि आप एक बात डिसाइड कर लें, इसको रूल्स एंड रेगुलेशन बना लें कि जो मर्जी हो जाए, हमारे जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं चाहे वो जितना मर्जी अरसा चले, वी आर नॉट गोइंग टू इंगेज इन अ फुल फ्लेज वॉर बिटवीन 2 वॉरिंग स्टेट्स, बिटवीन 2 कॉन्फ्लिक्टिंग स्टेट्स। ठीक है जी। और तीसरा है जी नॉर्मेटिव चेंज। इसको आप कैसे डिफाइन कर सकते हैं? इट कैन बी डिफाइंड एज डेवलपिंग एंड इंस्टीट्यूशनलाइजिंग formal principles and informal expectations that are intended to create a new context for management of conflict। इसका मकसद ये है, जो थर्ड आपकी अप्रोच है, थर्ड अप्रोच को आप इस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं कि आपने एक रूल्स एंड रेगुलेशंस तो बनाने ही बनाने हैं, लेकिन उसके साथ साथ नॉर्म्स एंड वैल्यूज को भी फॉलो करना है। और इनफॉर्मल एक्सपेक्टेशंस मींस कि आपने अपनी जो नॉर्म्स एंड वैल्यूज हैं, अपनी सोशल नॉर्म्स एंड वैल्यूज का हिस्सा बना देना है। आपकी पॉलिटिकल जो ट्रेनिंग है वो इस बुनियाद के ऊपर हो कि वट एवर गोइंग टू हैपन बिटवीन मी एंड दैट स्पेसिफिक स्टेट, बिटवीन माई स्टेट एंड दैट स्टेट, वी आर नॉट गोइंग टू हैव अ वॉर विद ईच अदर्स। नॉर्म्स में ऑल्सो डिफाइन रिस्पॉन्सिबिलिटीज फॉर स्टेट्स टू प्रिवेंट वायलेंट कॉन्फ्लिक्ट। जैसा मैंने कहा कि नॉर्म्स का मतलब ये है कि ये सेल्फ मेड होती हैं। ऑफ कोर्स नॉर्म्स जो है किसी कल्चर का हिस्सा होती हैं कि वी आर नॉट गोइंग टू हैव अ वॉर विद आवर कॉन्फ्लिक्टिंग पार्टी, जिसके साथ हमारा इशू है, जिसके साथ हमारे डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन है, उसके साथ ये हमारी नॉर्म्स का हिस्सा होना चाहिए, हमारी रिवायात का हिस्सा बन जाना चाहिए, पॉलिटिकल नॉर्म्स का हिस्सा होना चाहिए कि वी वट एवर गोइंग टू हैपन विल हैपन, बट वी आर नॉट रेडी फॉर अ वॉर एंड वी विल नॉट लेट द अदर पार्टी
to impose a war on ourselves, کہ ہم اپنے اوپر نہ وار مسلط ہونے دیں گے اور نہ ہی کسی دوسرے کے اوپر ہم وار مسلط کریں گے. Norms were basically established during Cold War between USA and USSR, and it was a very successful experience between both of those countries during the Cold War. سوویت یونین اور امریکہ کے درمیان جو یہ نارمز اسٹیبلش کی گئی تھیں کہ ہم نے فزیکل وار کی طرف نہیں جانا. وی ول میک ڈپلومیٹک ایفرٹس, وی ول نیگوشیٹ, وی ول ٹرائی ٹو کنونس ایچ ادر آن ایچ ادرز پوزیشنز. ہم اپنے جو نظریات ہیں, اپنی جو سیپریٹ آئیڈیالوجیز ہیں, ان کے اوپر ایک دوسرے کو کنونس کرنے کی کوشش کریں گے, اور اس طریقے سے تھوڑی فلیکسیبلٹی کا مظاہرہ کر کے لیو اینڈ لیٹ لیو کا جو ایک کانسیپٹ تھا وہ کولڈ وار کے درمیان نارمز کا حصہ بنا. اس کے بعد جب ہم بات کرتے ہیں, جب ہم پریویس ایراز کی بات کرتے ہیں, پاسٹ ٹائمز کی بات کرتے ہیں, فیو ڈیکیڈز بیفور کی بات کرتے ہیں, دا پرنسپل آف نان انٹرفیئرنس ان دا انٹرنل افیئرز آف سوورن اسٹیٹس provided that sovereigns had license to control conflicts within their borders free from outside influence. کہ یہ بھی ایک نارمز ہے, انٹرنیشنل نارمز ہیں اور انٹرنیشنل لا کا بھی حصہ ہے کہ ون اسٹیٹ از ناٹ الاؤڈ, اٹس illegal for any of the states in the world to interfere into the internal matters of any other state. کہ کسی ایک ریاست کا کسی دوسری ریاست کے اندرونی معاملات میں مداخلت کرنا جو ہے وہ اللیگل ہے, دیٹ از انیتھیکل. یہ انیتھیکل بھی ہے اور اللیگل بھی ہے. لیکن انفارچونیٹلی دس پریکٹس واز ناٹ بینگ فالوڈ بائی سپر پاور آف دیٹ اسپیسیفک ٹائم. ایون ٹوڈے, آج کے دن تک جو سپر پاورز ہیں, دے وانٹ ٹو انٹروین, دے وانٹ ٹو بی دا پارٹ آف دا سولوشن ایٹ دیئر اینڈ. وہ اپنی طرف سے چاہتے ہیں کہ کسی ایک ملک کے اندرونی معاملات میں مداخلت کر کے ہم ان کو ریزالو کریں. حالانکہ انٹرنیشنلی دس از ناٹ رائٹ. اٹ کوڈ لیڈ ٹوورڈ ایسکلیشن. اگر آپ کسی ایک ملک, کوئی ایک ملک جو ہے کسی دوسرے ملک کے اندرونی معاملات میں مداخلت کرے گا تو یہ جنگ کی ریزن بن سکتی ہے. اٹ کوڈ بی دا ریزن آف وار بٹوین ٹو کنٹریز. سو ان نیو ایمرجنگ ٹرینڈز اٹ از آلسو انکلوڈیڈ دیٹ one state is not allowed, it is strictly prohibited for one state to take interest in the internal affairs of any other state. For example, پاکستان میں اگر کوئی سچویشن ہوتی ہے تو انڈین میڈیا اس کو اچھالتا ہے, انڈین گورنمنٹ جو ہے وہ اس کو اچھالتی ہے, تو دیٹ از ناٹ رائٹ, دیٹ از ناٹ لیگل, دیٹ از بیسیکلی انلیگل. تو یہ ایک کرائم ہے. تو اگر جب ہم اس کو کنکلوڈ کرتے ہیں, اگر اسٹرکچرل پریونشن کو اپنایا جائے, نارمیٹو چینج کو جو ہے وہ اس میں شامل کیا جائے, کانفلکٹ ٹرانسفارمیشن کو جو ہے اس میتھڈ کو اپلائی کیا جائے, اور دا رول آف نان انٹرفیئرنس انٹو دا انٹرنل میٹرز آف اینی ادر اسٹیٹ ان دا ورلڈ, اس کو اگر جو ہے پروموٹ کیا جائے, اس کے اوپر سختی سے عمل کیا جائے, تو یہ جو ہے وہ کولڈ وار کے بعد جو ایمرج ہونے والی جو نئی ٹینڈنسیز ہیں, جو نئے جو اسٹریٹجیز ہیں, وہ کانفلکٹ مینجمنٹ کے حوالے سے اور ایون کانفلکٹ ریزولوشن کے حوالے سے بہت زیادہ امپورٹنٹ ثابت ہو سکتی ہیں. سو اٹ واز آور ٹوڈیز ٹاپک. اسٹوڈنٹس, اگر کوئی پرابلم ہو, کوئی ایشو ہو تو ڈو لیٹ می نو. آپ مجھے ان باکس میں رابطہ کر سکتے ہیں, اور جس دن ہماری کلاس ہوگی اس دن ہم اس کو LMS کے اوپر اور آن لائن کلاس میں ڈسکس کریں گے. آل دا ویری بیسٹ. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینک یو سو مچ.